गुड इवनिंग, आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। नाज़रीन, हमेशा की तरह तीनों सेगमेंट्स में हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे मुबैना इंतखाबी धांधली पर होने वाले एहतजाज से मुतालिक जो कराची में किया जा रहा है। तीन बड़ी जमातें, जमात इस्लामी, JUI और PTI की तरफ से एहतजाज जारी है। आज सिंध असम्बली का इजलास भी हुआ, लेकिन बाहर मीनवाइल एहतजाज भी जारी था और इन तीनों जमातों के 13 अरकान ने रुकनीत का हल्फ आज नहीं उठाया। उधर पंजाब असम्बली का भी आज दूसरा सेशन था, वहाँ भी असम्बली के अंदर शोर शराबा होता रहा। इन्हीं हालात में जो कराची की सिचुएशन थी वो काफ़ी टेंस रही। शारा फैसल पर JUI मौजूद थी, पुलिस के साथ झड़पें हुई, कुछ लोग गिरफ्तार भी हुए और प्रेस क्लब की तरफ जाने की कोशिश करती रही JUI। ख़वातीन समेत कौमी अवामी तहरीक के 10 कारकुनान गिरफ्तार भी हुए हैं। PTI और जमात इस्लामी पहले से प्रेस क्लब पे मौजूद थे, उनका धरना अभी तक जारी था। कुछ लोगों के जख्मी होने की इतलात भी आ रही थी झड़पों के दौरान। और इसमें बिलावल भुट्टो जरदारी ने कुछ देर पहले मीडिया से बात की तो उन्होंने एक सवाल उठाया, बड़ा बुनियादी सवाल था। उन्होंने पूछा कि सिर्फ इतना बता दिया जाए कि किस हल्के में धांधली हुई, कहाँ धांधली हुई, ताकि उसको फर्दर इन्वेस्टिगेट किया जा सके। बड़ा वैलिड सवाल था। इस पे बात करेंगे अपने पैनलिस्ट से कि क्यों उन हल्कों का तयन नहीं किया गया, बताया नहीं गया कि किस जगह पर धांधली हुई। सिर्फ धांधली के इल्जामात लगाकर एहतजाज करना क्या ये मुनासिब रवैया। दूसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे नैब ने अपने तमाम दफातर के हवाले से एक ज़ाब्ता इखलाक तैयार किया है। हमेशा से ये कहा जाता था कि नैब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल होता है, हमेशा से इल्जामात लगते थे। हालात इस हद तक खराब हो गए थे कि सियासी जमातों ने इस मामले को अपने मंशूर का हिस्सा बना लिया था और 2024 के इलेक्शन से पहले सियासी जमातों ने कहना शुरू कर दिया था कि हम इक़्तिदार में आकर इसको फिक्स करने की कोशिश करेंगे। नैब ने अपने तौर पर थोड़ी सी एफर्ट की, कुछ उन्होंने अपने लिए ज़ाब्ता इखलाक तय किए और इसके बाद अब देखना होगा कि इसके रिजल्ट्स क्या आते हैं। क्या वो मकासद हासिल हो सकेंगे जो पॉलिटिकल पार्टीज चाहती थी कि अचीव हों, यानी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल ना किया जा सके। सीधा 2-3 बातें मैं बता देती हूँ। यहाँ पे नैब की तरफ से कहा गया कि गैर संजीदा और बदनीयती पर मबनी जो शिकायत होंगी उनकी हौसला शिकनी की जाएगी और ये काबिल सजा जुर्म होगा। सरकारी अफसरान और ताजरों के खिलाफ शिकायत जो है उनके अजाले के लिए उनके बुनियादी तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं उनको दूर किया जाएगा। इसके अलावा कुछ दीगर भी ऐसे मामलात हैं जो तय हुए हैं, कितने बेनिफिशियल हो सकते हैं, कितने फ्रूटफुल हो सकते हैं, इस पर बात करेंगे। और सबसे आखिर में बात करेंगे एक ऐसी कॉरपोरेशन की, यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन की, जो हमें सब्सिडी देने जा रही थी। अभी 2-3 दिन पहले ऐलान हुआ था 7.5 अरब की, यानी 7 अरब 49 करोड़ रुपए मुख्तलिफ अशिया खुरोनोश पे हमें सब्सिडी मिलनी थी आम आवाम के लिए। लेकिन हुआ क्या कि इस वक्त यूटिलिटी स्टोर्स की पोजीशन ये है कि चीज़ें बाहर मार्केट में सस्ती हैं, यूटिलिटी स्टोर्स पर महंगी हैं। ये महंगी क्यों है? जो चीज़ें मिलती हैं वो सब स्टैंडर्ड क्यों होती हैं? इसका नोटिस कौन लेगा? इस पर कार्रवाई किस लेवल पे होगी? इस पर भी बात करेंगे। हमारा कॉम्पिटेंट पैनल हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद है। अनवर रज़ा साहब, सबसे पहले तो आपसे आगाज़ कर लेते हैं धरने की बात से। धरना जारी है कराची के अंदर, कोई नई बात नहीं है, पहले भी धरने होते हैं, एहतजाज होते हैं। अभी कुछ दिन पहले इन सारी जमातों ने एहतजाज किया था एक। आज फिर जब सिंध असम्बली का सेशन हो रहा था पहला, तो ये एहतजाज हमने देखा। इसका फ़ायदा क्या हुआ और अभी तक ये आइडेंटिफाई क्यों नहीं हो सके हल्के जहाँ पर एहतजाज हुए, जहाँ जिसके खिलाफ आवाज़ उठ रही है? सलमा, बहुत शुक्रिया। आप फ़ायदे की बात कर रही हैं। देखें कि एहतजाज करने वालों को तो कभी कोई फ़ायदा नहीं हुआ, हमने माज़ी में भी देखा। लेकिन हम इसी की निशानदेही किया करते थे कि जब इंतखाबात हो जाएंगे उसके बाद ये सिचुएशन होगी कि जो हारने वाले होंगे वो भी शोर मचाएंगे और जीतने वाले कहेंगे हमें हमारी नशिस्तें नहीं देंगे। तो आज वही हालात है जिनकी हम निशानदेही किया करते थे। देखिए, आज सिंध असम्बली के बाहर जो कुछ हुआ इसी की बात करते थे कि माशी सूरत बेहतर नहीं होगी। इंतखाबात के बाद अगर फिर वही रहा कि हमने धरने देने हैं, हमने यही सियासत करनी है, तो फिर मुझे बताइए कि मुल्क आगे कैसे बढ़ेगा। और दूसरी बात, आप देखें कि यही वो 3 पार्टीज़ हैं जो सिंध में अपोजिशन का किरदार अदा कर रही हैं और ये वहाँ पर अपोजिशन का रोल प्ले करेंगी। आज उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर सिंध असम्बली के इजलास के बाहर अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाया है। देखिए, इससे आवाम भी परेशान होंगे, हालात भी बेहतर नहीं होंगे, स्टॉक मार्केट भी नीचे आएगी और आप अपनी साख भी खोते चले जाएंगे। आपके पास ये फोरम मौजूद है, हम नहीं कहते कि आपको ये आईनी और कानूनी हक आपके पास मौजूद है। आप पार्लियामेंट के अंदर जाइए, आप सिंध असम्बली के अंदर जाकर अपोजिशन का किरदार अदा कीजिए, आप अदालतों का सहारा लीजिए, आप मीडिया में गुफ्तगू कीजिए, आप सोशल मीडिया पर बात कीजिए। लेकिन सलमा, जब आप एहतजाज करेंगे, धरने देंगे, रोड्स ब्लॉक करेंगे, उसका नुकसान इकोनॉमी को होगा। वैसे पिछले कुछ सालों में हमने ओपोजिशन पार्टीज का यही रोल देखा है कि वो अपने हलकों को लेकर एहतजाज करती नजर आती है। हमने नहीं देखा कि वो
पॉलिसी साजी में हिस्सेदार बनती हूँ या कोई कंस्ट्रक्टिव तनकीद करती हूँ किसी भी हुकूमत पर? असल में उसकी वजह क्या है कि ये सारे इस सिस्टम के बेनिफिशरीज हैं, लेकिन ना इनको वो हिस्सा नहीं मिला जो जीतने वालों को मिला। अब इनको भी यही ख्वाहिश है कि हम भी पार्लियामेंट के अंदर जाएं और हिस्सा व कदर जुस्सा हम भी हासिल करें। देखिए, कभी आपने देखा कि महंगाई के खिलाफ, पेट्रोलियम प्राइसेस के खिलाफ, वैसे जो लॉलेसनेस है उसके खिलाफ कभी इन सियासी जमातों ने धरना दिया? और नेवर एवर। वहाँ पर ये सब एक होते हैं, ये अपने अपने मफादात के लिए, इंटरेस्ट के लिए अवाम को यूज़ करते हैं। अब आप देखें कि पार्लियामेंट के अंदर आप जाइए, किरदार अदा कीजिए। बिल्कुल अगर आप समझते हैं कि मुबैना धांधली हुई है तो आप अदालतों का रुख कीजिए, आप पार्लियामेंट के अंदर बात कीजिए, आप मीडिया में बात कीजिए, इतने फोरम्स मौजूद हैं, आप उस पर आएँ। ये कौन सा तरीका है कि आप बाहर आकर आवाम को तंग करें, बाहर आकर के आपको इंसाफ मिल जाएगा? नेवर एवर। कभी आपने देखा है? अल्टीमेटली आप अपनी साख खोते चले जाएंगे अवाम के अंदर। तो आपको चाहिए कि अगर अवाम का मैंडेट आप समझते हैं चोरी हुआ है तो फिर जो रेलिवेंट फोरम्स है आपको उन पर जाना चाहिए, ना कि आप सड़कों पर बैठकर धरने दें, इकोनॉमी की सिचुएशन को मजीद खराब करें, आप वहां पर अमन अमान की सूरत को खराब करें। देखिए ना, ये वही चीजें हैं जिसकी हम निशानदेही करते थे कि इलेक्शन अगर कोई हल है मसाइल का तो जरूर होना चाहिए। अच्छा, जरूर होना चाहिए। अब इन सियासी जमातों को होश के नाखून लेने चाहिए कि अगर आपका यही रवैया, यही रविश रही तो फिर आप अपनी स्पेस भी खोते चले जाएंगे और आपसे हालात कंट्रोल नहीं होंगे। जब आपसे हालात कंट्रोल नहीं होंगे तो डेफिनेटली फिर कुछ ना कुछ ऐसा गैर फितरी होगा कि जिसकी वजह से आप सबको बड़ा प्रॉब्लम होगा और उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे, हम नहीं होंगे। देखना, अवाम ने तो रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी पूरी की, भरपूर तादाद में निकले, अपने वोट को के हक को एक्सरसाइज किया, उसके नतीजे में जो भी गवर्नमेंट बनी, ये क्या पहली दफा है? फिर हम देखना, हम 2018 2013 को भी याद कर लीजिए, उससे पहले भी अगर याद कर ले, लेकिन इल्जाम लगते रहे हैं। लेकिन अब हालात ऐसे हैं कि अगर आप मुसलसल धरने देंगे, एहतजाज करेंगे, रोड्स ब्लॉक करेंगे, गिराव जलाओ की सियासत करेंगे तो उसका नुकसान मुल्क को होगा और जाती तौर पर मैं समझता हूँ आपकी इकोनॉमी भी होगी और आपकी जमात को भी नुकसान होगा। कराची की सड़कें ब्लॉक हैं, लोग बेचारे ट्रैवल नहीं कर सकते, बिजनेस हब है हमारा कराची और हमने उसको ब्लॉक कर दिया। आप स्टॉक एक्सचेंज की सूरत देख लीजिए, बिल्कुल ऐसा है, वो फौरन ड्रॉप हो जाती है जैसे इस तरह की सिचुएशन क्रिएट होती है। डॉक्टर साहब, जो भी हार जाते हैं कैंडिडेट्स मोस्टली, वो क्यों धांधली का शोर मचा देते हैं? हमारे यहाँ ये रवैया क्यों नहीं है कि हम खुले दिल से अपनी हार को तस्लीम करें? देखिए सलमा, कोई 12 दर्जन ममालिक हैं जहाँ पे रेगुलर इलेक्शन होते हैं। कभी आपने सुना कि बरतानिया में कोई उम्मीदवार हार गया हो और फिर वो कहे धांधली होगी मेरे साथ? कनाडा में कोई हार गया हो, धांधली हो? वहाँ पे अवाम का और उन उम्मीदवारों का, उन कैंडिडेट्स का एतमाद है इदारों के ऊपर। तो हमारे यहाँ मुझे नज़र आता है कि हम सिविलियंस जो हैं, हम कोई ऐसे इदारे नहीं बना सके जिन पे आवाम का एतमाद हो। सिर्फ इंतखाबी इदारों की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी भी इदारे के ऊपर आप सोच लीजिए, सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला कर देता है तो उसके ऊपर हमारा एतबार नहीं होता, पुलिस के ऊपर नहीं है, इलेक्शन कमीशन के ऊपर नहीं है। तो हम सिविलियंस फेल हुए हैं ऐसे इदारे बनाने में कि जो आपको अवाम के अंदर उनका एतमाद हो। अब जो हार जाता है हमारे यहाँ, अब देखिए 12 इलेक्शन हुए, हर इलेक्शन के बाद यही होता है, जो हारता है वो निकलता है और वो एहतजाज करता है और इल्ज़ाम लगाता है कि धांधली हो गई, और अवाम उसके इल्ज़ामात पे यकीन भी कर लेती है बिकॉज अवाम को एतमाद नहीं है कि इलेक्शन कमीशन ने सही इलेक्शन करवाए होंगे। तो यहाँ पे जो जेन्युइनली भी हारा हो, उसको पता भी है कि वो हार गया है, और वो जब इल्ज़ाम लगाता है हारने का, रिगिंग का इल्ज़ाम लगाता है, तो उसको आप सोचिए कि वो अपनी शिकस्त को शक में बदल देता है। लोगों के दिल में शक ऑलरेडी पड़ा हुआ। तो इस डायग्नोसिस के बाद हमने करना क्या? जब तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान गैर जानिबदार नहीं होगा, जब तक उसमें शफाफियत नज़र नहीं आएगी, जब तक बाकी इदारों को हम सिविलियंस मजबूत नहीं करेंगे और इंडिपेंडेंट नहीं करेंगे, तो ये मामला चलता रहेगा। तो मामला गलती जो है हमारी अपनी हुक्मरानों की है, हमारी अपनी सियासतदानों की है कि हमने अवामी इदारों को उस काबिल नहीं किया कि अवाम उनके ऊपर एतमाद कर सके। और हमने ऐसा जमहूरी कल्चर भी परवान चढ़ाया जिसमें हम हर चीज़ को अपना राइट समझते हैं, हर चीज़ पे शक करना, हर चीज़ पे आवाज़ उठाना, हर एक पे इल्ज़ाम लगाना, ये शायद हम अपना हक समझ के इसको बड़े अच्छे से इस्तेमाल करते हैं। हक भी समझते हैं और इदारे वाकई में कमज़ोर भी हैं। ये नहीं, दोनों तरफ से काम दोनों तरफ से काम है। तो दोनों तरफ कमजोर हमने तो नहीं किया ना, ये पॉलिटिशियंस का काम था ना, इनको मजबूत करते हैं। आप लेजिस्लेशन करते हैं तो उस पर अमल दरामद करवाना इनका काम है ना, लेकिन जब आप इदारों को पोलिटिसाइज कर देंगे, उसको सियासी इंतकाम के तौर पर यूज करेंगे तो फिर ये इदारों का बिल्कुल ऐसा है। अच्छा आमिर सईद अब्बासी साहब, अभी सियासी अमल का जो जमहूरी अमल का आगाज होता है, बाकायदा असेंबलियां फॉर्म में आ जाती हैं, उसके बाद जो भी कारहाय जिंदगी होते हैं वो अंजाम पाते हैं। लेकिन अभी सिर्फ सिंध असेंबली और पंजाब असेंबली की सिचुएशन देख लें कि सिंध असेंबली के बाहर फौरन प्रोटेस्ट शुरू हो गया, पंजाब असेंबली के अंदर फौरन नारेबाजी, शोर शराबा, प्रोटेस्ट शुरू हो गया, और अभी बाकी असेंबलियां उस पोजीशन में आई नहीं है। ज़ाहिर है बलोचिस्तान असेंबली का इजलास होगा, KP का होगा, उसके बाद
سچویشن مزید ورسٹ ہو جائے گی. کیا یہ طے ہے کہ ہم نے پہلے سے سوچ لیا کہ ہم نے اسمبلیوں کو نہیں چلنے دینا, اور یہ جو ہمیں بظاہر ایک دوسرے کے مخالف نظر آتے ہیں, خواہ وہ پی ٹی آئی ہو, جماعت اسلامی ہو, جے یو آئی ہو, یہ اندر سے ایک پیج میں ہے, ان کو پتہ ہے کہ جہاں ہم ہارے ہیں وہاں ہمارے مفادات ایک ہیں؟ دیکھیں سلمہ, تمام جو چیزیں ہیں وہ انٹر لنک ہوتی ہیں, کہیں پر بھی آپ جو ہے وہ اکیلے میں کسی چیز کو نہیں دیکھ سکتے. سب سے پہلے تو ہمارا جو پورا ریاستی نظام ہے اس میں اگر تمام ادارے اپنی آئینی حدود میں رہ کر اگر کام کریں تو پھر تو کوئی پرابلم نہیں ہوگی, لیکن یہاں پر تمام جو ادارے ہیں وہ اپنی جو ذمہ داری ہے اس کو شفٹ کر دیتے ہیں دوسرے ادارے میں. فار ایگزامپل کہ ایگزیکٹو کی اپنی ذمہ داریاں ہیں, مقننہ کی اپنی ہیں, عدلیہ کی اپنی ہیں, لیکن یہاں پر اتنا اس وقت کمپلیکیشن ہوئی ہے کہ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہو کیا رہا ہے اور یہ نظام کیسے چل رہا ہے. دوسری طرف جو آپ نے بات کی انتخابات میں دھاندلی کے الزامات کی, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمیشہ سے انتخابات میں دھاندلی کے الزامات سامنے آتے رہے ہیں, لیکن اس مرتبہ جو دھاندلی کے الزامات سامنے آئے ہیں اس میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں, اگر آپ ان کو دیکھیں جیسے پچھلے 5 مہینے سے یا 4 مہینے سے جس طرح ایک سیریز آف ایونٹس آئے کہ اس سے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ ایک جو سیاسی جماعت ہے اس کو جب ٹارگٹ کیا گیا تو ان کو مکمل طور کے اوپر بالکل کرش کر دیا گیا, ان کی لیڈرشپ اریسٹ ہو گئی, سارے ہو گئے. 2018 میں بھی ایسے ہی ہوا تھا, لیکن اس مرتبہ تھوڑا سا مختلف, اس میں نئی جدت آ گئی ہے, مطلب ایڈوانس ہو گئی ہیں پارٹیز جو ہیں نا, وہ ایونٹس بھی مختلف ہیں اس بار, ان کے کانسیکوینسز بھی مختلف. ایبسولوٹلی. اور دیکھیں اس مرتبہ تو ہم نے دیکھا کہ نومینیشن فارمز چھیننے سے لے کر اور پکڑ دھکڑ سے لے کر اور بالکل تمام جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کے اوپر مکمل طور کے اوپر پابندی تھی. تو اب ان تمام چیزوں کے ساتھ جب 8 فروری کو انتخابات ہوئے, انتخابات کے بعد پھر وہ نتائج, پھر وہ فارم 45, پھر وہ فارم 47, پھر وہ فارم 49, تو یہ وہ تمام جو الزامات تھے. اب یہاں پر اگر ساری جو ذمہ داری ہے وہ ہے عدلیہ کی. عدلیہ دیکھیں سارے معاملے سے بالکل ڈسٹنس نہیں کر سکتی, کیونکہ جب بھی کسی بھی معاملے کے اوپر جب کوئی تنازع ہوتا ہے تو وہ معاملہ پھر عدالت میں جاتا ہے, اور فیصلوں کو بھی تو ہم نہیں مانتے نا. جی یہ بہت غلط نواز شریف صاحب نے فیصلے دیکھے, ابھی تک ہم کہتے تھے غلط ہے, ججز کا آپس میں اختلاف شروع ہو جاتا ہے, کون ٹرسٹ کرے گا؟ دیکھیں بات یہ ہے نا, الٹیمیٹلی جب عدالت کسی بھی فیصلے کسی بھی مقدمے کا فیصلہ کر دیتی ہے تو اس کے بعد تمام جو ریاستی مشینری ہے اس کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو مانے, اور سپریم کورٹ آف پاکستان اگر کسی فیصلے کو طے کر دے تو اس کے بعد بہرحال اس کے اوپر پھر بہت زیادہ آپ کوئی جواز نہیں ہوتا کہ آپ اس کو پھر نہ مانیں. بہرحال ہم نے تو وہ بھی دیکھا کہ ابھی جس طرح الیکشنز کے آرڈر تھے اس پہ بھی عمل نہیں ہوا, لیکن آپ اس سارے صورتحال میں کیونکہ ہمارا جو عدالتی نظام ہے اس میں جسٹس ڈیلیڈ اور جسٹس ڈینائیڈ ہے, اور جب یہ معاملات جس طرح ٹریبیونلز کا معاملہ ہے, دیکھیں یہ ٹریبیونلز کیوں نہ ان کو عدالتیں یہ حکم جاری کریں کہ آپ یہ پورا معاملہ ہے اس کو 3 ماہ میں طے کر دیں, آپ اس کو 4 ماہ میں طے کر دیں. قانون میں لکھا ہوا, جی قانون میں لکھا ہوا ہے, یس 120 days لکھا ہوا ہے, لیکن کیونکہ اس پہ عمل نہیں ہوتا اور جو پورا ایک انصاف کا نظام ہے وہ نہیں ہوتا, تو جب ناانصافی ہوتی تو پھر اس کے بعد کیوس ہوتا ہے, اس کے بعد افراتفری ہوتی ہے. لہٰذا اس وقت تمام جو ادارے ہیں ان کو یہ اپنی اپنی ذمہ داری پوری کرنا ہوگی. اگر کسی نے گڑبڑ نہیں کی, فار ایگزامپل ریگنگ نہیں کی, ان کو بھی اپنے شواہد پیش کرنا چاہیے. جن کو یہ لگتا ہے کہ ریگنگ ہوئی ہے ان کو بھی اپنے شواہد پیش کر کے ونس فار آل یہ ایشو سیٹل کرنا پڑے گا, ورنہ یہ نظام اس طرح نہیں چل سکے گا. یہ لڑائی جھگڑے, یہ فساد دنگا یہ چلتا رہے گا. آج یہاں پر سندھ اسمبلی کے باہر ہوا, کل کے پی کے باہر ہوگا, پھر بلوچستان کے باہر ہوگا, پنجاب میں ہو چکا ہے, ہر جگہ ہوگا. اور سیاسی جماعتیں ہمیشہ پتہ نہیں سڑکوں پہ آنے کا آپشن کیوں لیتی ہیں, کیونکہ عدالتی فورمز موجود ہیں, پہلے اپنی پٹیشنز فائل کریں جہاں جہاں پہ ان کو, اس کے بعد میرا خیال ہے معاملات خوش اسلوبی سے. اتنا برا ہونے والا ہے مجھے لگتا ہے کہ جیسے حکومت سازی شروع ہو جائے گی, الیکشن شروع ہو جائیں گے, ڈپٹی اسپیکر کے تو معاملہ تھم. ڈاکٹر صاحب ایسے آپ اچھا سوچتے ہیں, اللہ کرے ایسے ہی ہو. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک کا جو کاروبار زندگی ہے وہ اچھے سے چلے, خوش اسلوبی سے چلے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, اسی ہوپ کے ساتھ واپس آتے ہیں اور نیب نے جو اصلاحات کی ہیں اس کے بارے میں بات کریں. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. نیب نے اپنے طریقہ کار کو بہتر بنانے کے لیے ایک معیاری ضابطہ اخلاق تیار کیا ہے, جس کے اکارڈنگ صرف اصل شکایات پر کارروائی ہوگی, اور جو بھی کوئی غلط شکایت کرے گا یا بدنیتی پر مبنی شکایات ہوں گی اس کو قابل سزا جرم تصور کیا جائے گا. بزنس مین کو, پولیٹیشین کو بے جا ہراساں نہیں کیا جائے گا. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارا پینل تمہارے ساتھ موجود ہے. ناصر بیگ چغتائی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, سینئر صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. ویلکم ٹو دا شو NBC. سب سے پہلے تو میں چاہتی ہوں کہ آپ اس پہ کامنٹ کر دیں کہ کیا یہ جو اپنا انٹرنلی ایک ضابطہ اخلاق نیب نے تیار کیا ہے اس سے کوئی بہتری آئے گی؟ پولیٹیشنز تو کہتے تھے کہ ہم اس کو ٹھیک کریں گے, ہم ایسے کر دیں گے, ویسے کر دیں گے, لیکن نیب ہمیشہ سے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال ہوا ہے. اور مجھے ابھی بھی خطرہ ہے کہ پھر دوبارہ استعمال ہوگا
سیاسی مقصد کے لیے یہ جو بھی باتیں ہو رہی ہیں ایس او پیز چینج کریں گے, رولز چینج کریں گے, انٹرنل چینج کریں گے, کر لیں, یہ سب کچھ کر لیں. قانون سازی کرنا پڑے گی. آپ نیب کوئی ہاتھی تھوڑی ہے کہ جہاں جائے چلا جائے, اگر جب گیا ماضی میں, لیکن اس کو رولز مطابق چلنا پڑے گا, اور رولز بنائے گی قومی ٹھیک ڈپارٹمنٹ بنائے گی. کئی قوانین جو ہیں امینڈ ہونا ہے. ایک تو پورا رول جو پیکج ہے وہ اپروو ہوا ہے سپریم کورٹ سے, ابھی اس کے بعد اور امینڈ ہونا ہے, اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ جھوٹی شکایت آئے اس پہ اتنے جرمانہ کیا جائے. بالکل اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. لیکن یہ بھی دیکھیں کہ جب آپ شکایت لاتے ہو, آپ اس کی انویسٹیگیشن کرتے ہو, تو اس آدمی کو اتنا بدنام کر چکے ہوتے ہو, اتنا بدنام ہو جاتا ہے وہ میڈیا میں, اور آپ ڈسکس کرتے رہتے ہیں کہ وہ خودکشی کر لیتا ہے. بالکل ایسا ہے. کتنے واقعات ہوئے سر اس طرح کے کہ بندے نے خودکشی کر لی. اس کا I remember. ازالہ کون, بریگیڈیئر اسد منیر صاحب. ایگزیکٹلی. جی ایگزیکٹلی, اس کا ازالہ کون کرے گا؟ تو نیب جو غلط فیصلے کرتی ہے, جو جا کے ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں اوور ٹرن ہوتے ہیں, ان کا خمیازہ کون بھگتے گا, یہ بھی طے کرنا پڑے گا. اصل میں تو میرا خیال ہے کہ نیب کو نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک نیب کا جو گڑا ہے یہ ختم کر دیں, گانے پہ بوجھ ہے, عوام پہ بوجھ ہے, اور خالی جو سیاست ہے ان پر نزلہ گرتا ہے. کوئی ایسا ادارہ بنا دے نا تو سب کا احتساب ایک ساتھ, میں ہوں, آپ ہوں, کوئی عام آدمی ہو, کوئی خاص آدمی ہو, کوئی خاص و خاص ہو, تو سب کا احتساب ایک ادارہ کرے. اور پارلیمنٹ کمیٹی ہو, آئیے اسٹرانگ کرتے ہیں پارلیمنٹ. بالکل درست کہہ رہے ہیں آپ کہ اس کے لیے ہمیں اس کو ختم ہی کر دینا چاہیے. جب یہ ٹھیک ہو ہی نہیں رہا تو پھر فائدہ کیا ایسے ادارے کا. لیکن اگر قومی اسمبلی سے اس میں ترامیم ہوتی ہیں NBC, تو پھر یہ بھی معاملہ اٹھے گا کہ ان ترامیم کے نتیجے میں اس وقت کے جو سیاسی مخالفین ہوں گے وہ نقصان اٹھائیں گے, اور آنے والے ادوار میں پھر جنہوں نے قوانین بنائے ہوں گے وہ, جب بھی قانون سازی ہوگی تو اس میں اس وقت کی حکومت ضرور اپنے مفادات کا تحفظ کرے گی اور اپنے اوپوننٹس کے لیے کوئی نہ کوئی ایسی ضرور کوئی گنجائش چھوڑے گی کہ ان کو سزا دی جا سکے. ڈاکٹر صاحب اگر آپ اس پہ روشنی ڈال دیں کہ یہ ادارہ بنا کیوں تھا اور پھر ہم نے اس کو کیسے کس حال میں پہنچا دیا. سلمہ, میں تو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں نیب کو کہ جس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا وہ مقاصد, یہ شاید واحد ادارہ ہے پچھلے 25 سالوں میں کہ جن مقاصد کے لیے بنایا گیا تھا وہ مقاصد اس نے پورے کیے ہیں. اس کا مقصد یہ تھا کہ سیاسی مخالفین کو ڈرانا ہے, اس نے خوب ڈرایا. سیاسی مخالفین کو دھمکانا ہے, اس نے خوب دھمکایا. اور سیاسی مخالفین کو بٹھانا ہے, کئیوں کو بٹھایا بھی اس نے. تو اس نے تو اپنے جو ذمہ داری ہے میں سمجھتا ہوں 25 سالوں میں پوری کی ہے. تو پھر ڈاکٹر صاحب آپ خراج تحسین کی بجائے خراج عقیدت پیش کیجیے. جو حقیقت بھی جو آپ کہیں گے وہ پیش کر دیتے ہیں. دیکھیے, وائٹ کالر کرائم کا معاملہ ہے, اور وائٹ کالر کرائم کا مطلب یہ ہے کہ کرائم ان لوگوں نے کیا ہے جو سوسائٹی کے اندر ایک اعلیٰ رتبہ رکھتے ہیں. اب پاکستان کے اندر کوئی بھی تحقیقاتی ادارہ جو ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ اعلیٰ رتبے کے اشخاص کے خلاف کسی قسم کی تحقیق کر سکے. وہاں پہ افسر بیٹھا رہتا ہے اور انتظار کرتا ہے کہ سفارش کا فون کہاں سے آنا ہے, کتنا بڑا آنا ہے, اور اس کو اسی طرح پھر اس کو انہوں نے ہینڈل کرنا ہے. یہ ضابطہ اخلاق کا معاملہ نہیں ہے. اب جتنا مرضی سٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر کو بدل لیں, یہ نہیں بدل سکتا. یہ نہیں. دیکھیے, جب تک آپ کی ریکروٹمنٹ ٹھیک نہیں ہوگی. اس وائٹ کالر کرائم کے اندر لوگ ہوتے ہیں, انٹیلیجنس ٹیکنیشینز ہوتے ہیں, فورینزک اکاؤنٹنٹس ہوتے ہیں, سائبر کرائم کے ایکسپرٹ, ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. تو اگر آپ کے پاس ایسا سٹاف ہی نہیں ہے جو کہ وائٹ کالر کرائم کی تحقیق کر سکتا ہے, تو پھر آپ ضابطہ اخلاق جتنا مرضی بدلتا رہے. اچھا, نیب ہونا ضروری ہے. سنگاپور میں ہے, ملیشیا میں ہے, ہانگ کانگ میں ہے, دنیا کے ہر جو ترقی پذیر ممالک ہیں ایٹ لیسٹ وہاں پہ ایک ایسا اکاؤنٹیبلٹی کا ادارہ انہوں نے قائم کیا ہوا, لیکن وہ آزاد اور خود مختاری. جب تک یہ دو چیزیں نہیں ہوں گی اس وقت تک وائٹ کالر کرائم جو ہے اس کی تحقیق پاکستان کے اندر نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے, NBC کچھ کہنا چاہ رہے تھے. میں عامر صاحب پہ جانے سے پہلے NBC آپ نے کوئی کامنٹ کیا تھا شاید. میں کہنا چاہ رہا تھا کہ فروخان نے بالکل صحیح کہا ہے کہ سنگاپور کا جو ماڈل ہے اگر آپ وہ لے آئیں تو بہت شاندار ہو جائے گا, لیکن وہ آپ لے کر نہیں آئیں گے. مجھے یقین ہے آپ کی نیت میں فطور ہے. نیتیں جب تک صحیح نہیں ہوں گی, جب تک نیب صحیح نہیں ہوگی, جب تک نیب صحیح نہیں ہوگی اس وقت تک ہم صحیح نہیں ہوں گے. احتساب بہت ضروری ہے, لیکن احتساب کو خانوں میں نہ بانٹیں. یہ کھانا میرا, یہ کھانا
خواتین کا, ایک خانہ مردوں کا, ایک خانہ تھرڈ جینڈر کا, یہ نہ کریں. ٹھیک. اور یہ بھی نہ کریں آپ کہ کسی کو خالی فائن کرنے کے بعد چھوڑ دیں اور ملک سے باہر چلا جائے وہ تفریح کرنے کے لیے. یہ بھی نہ کریں. یہ بھی نہ کریں کہ معاملے کو دبا دیں. یہاں تو بہت کچھ ہوا ہے. بالکل فاروق صاحب نے صحیح کہا کہ جس مقصد کے لیے بنا تھا وہ مقصد پورا کر رہا ہے, وہ ابھی بھی کر رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے, لیکن ہمیں اس پوری چین کو ٹھیک کرنا ہوگا. ہاں, پڑوسی ملک سے ہی سیکھ لیں تھوڑا سا, ٹھیک, کوئی بری بات نہیں. بالکل ٹھیک ہے, اچھی چیزیں سیکھنی چاہیے. کہیں سے ملے ڈاکٹر صاحب کچھ تھوڑی سی کہیں. ایڈیشن کر دوں. جی جی. 2013 میں جب پی ٹی آئی انتخاب جیتی تھی خیبر پختونخوا میں, تو انہوں نے ورلڈ بینک سے درخواست کی تھی کہ ہمیں ایک اپنا احتساب کمیشن چاہیے, اور وہ احتساب کمیشن ورلڈ بینک نے ڈیزائن کر کے دیا تھا. اس جو کے پی ڈیڈیکیٹڈ ٹیم تھی اس کا میں حصہ رہا ہوں. ہم نے ان کو ایک احتساب کمیشن بنا کے دیا تھا اور انہوں نے وہ ڈٹو امپلیمنٹ کر دیا تھا. پھر کیا ہوا؟ مجھے یاد ہے کہ خان صاحب نے مجھے فون کیا, انہوں نے کہا کہ مجھے ایسا احتساب کمیشن بنا کے دو کہ جو مجھے بھی پکڑ لے اور میرے چیف منسٹر کو بھی پکڑ لے. آپ یقین کیجئے کہ جب انہوں نے وہ بنا دیا, اس نے, آپ کو یاد ہوگا, ان کے وزراء کو پکڑنا شروع کر دیا تھا, اور 2 مہینے کے اندر انہوں نے سیل کر دیا, تالا لگا دیا. سو دس از کمٹمنٹ. یہ ہماری کمٹمنٹ ہے کہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں, لیکن جہاں ہم خود شکنجے میں آتے ہیں وہاں پہ ہمیں وہ ادارے نہیں چاہیے ہوتے. عامر سعید عباسی صاحب, نیب کو ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے؟ دیکھیے, میں جب میرا فرسٹ ڈے تھا کیریئر میں, تو میری ڈیوٹی لگی کہ جناب آپ نے احتساب عدالت میں جانا ہے اور نیب کے کیسز کو کور کرنا ہے. تو میں فرام لاسٹ 15 ایئرز سے یہ کور کر رہا ہوں. میں نے کبھی ایسا نہیں دیکھا کہ کوئی ایسا کیس جس میں نیب کے اعلیٰ حکام کی کہیں نہ کہیں کوئی انٹرسٹ نہ ہو, یا انسٹرکشنز نہ ہو, یا پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیس نہ ہو, اس میں کبھی انٹرسٹ نہیں لیا گیا. اور آج بھی میں آپ کو بتاؤں کہ افتخار محمد چودھری صاحب کے دور میں 179 میگا کرپشن کیسز تھے. اس وقت کہا گیا کہ ان کو جلدی جلدی جناب کنکلوڈ کر لیں. ان میں سے 50% کیسز آج تک 10 سال کے بعد بھی وہ کنکلوڈ نہیں ہو سکے. آج بھی ان کی انکوائری جاری ہے, آج بھی ان کی انویسٹیگیشن جاری ہے, اور آج بھی وہ پینڈنگ ہے. اور مسلم لیگ نون نے بہت زیادہ رگڑا کاٹا نیب کا, کیونکہ میں نے سارے کیسز کو کور کیا. شاہد خقان ہوں, احسن اقبال ہوں, مفتاح اسماعیل ہوں, نواز شریف ہوں, مریم نواز ہوں, نواز ساکھ ہوں, سب کیسز کو میں نے کور کیا. تو ان سب لوگوں کا یہ خیال تھا کہ یہ بہت زیادتی کرتا ہے نیب, اور اس کو نہیں ہونا چاہیے. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ اب دوبارہ جب وہ اقتدار میں آئے, تو اب ان کے جو مخالفین ہیں, بانی پی ٹی آئی ہیں, ان کے خلاف بھی اب نیب بالکل اسی طرح کارروائی کر رہا ہے جس طرح ان کے خلاف ہوتی تھی. توشہ خانہ کا کیس ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ اس ریفرنس میں جس میں یہ کہا گیا کہ جیولری تھی, جیولری لی, پھر وہ مارکیٹ میں سیل کر دی اور کیس بنا دیا گیا. میں اس کی ججمنٹ پڑھ رہا تھا جو جج بشیر صاحب نے لکھی. جج بشیر صاحب کا بھی بڑی, کیونکہ انہوں نے بڑے 12 سال یہاں پہ سرو کیا, اور ایک ہی جج سے, اور بڑے فیصلے کیے. 6 پرائم منسٹرز کا انہوں نے ٹرائل کیا, اور اس میں سے 2 کو سزا بھی سنا دی. تو یہ وہ میں فیصلہ پڑھ رہا تھا, اس میں الزام یہ تھا کہ انہوں نے جو جیولری کا سیٹ تھا وہ تحفے میں لیا توشہ خانہ سے, اور اس کو مارکیٹ میں سیل کر دیا. اس پورے کیس میں کہیں پر بھی وہ جو اصل جیولری سیٹ تھا وہ آیا ہی نہیں, اور اسی کی بنیاد, تصویروں کی بنیاد کے اوپر وہ دبئی بھیجا گیا. وہاں سے وہ آ گیا, اس کی رپورٹ کی یہ اربوں روپے کا تھا, اس کے اوپر سزا دے دی گئی, تصویروں پہ سزا دے دی گئی. تو آج بھی نیب بالکل اسی طرح کام کر رہا ہے. ڈاکٹر صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ نیب جس طرح پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز کے لیے بنایا گیا تھا, آج بھی اسی طرح کام کر رہا ہے. سالوں کیسز چلتے ہیں, پگڑیاں اچھالی جاتی ہیں, اور اس میں سب کا نمبر آتا ہے. اور پتہ نہیں جب وہ اقتدار میں ہوتے ہیں ان کے بالکل خیال نہیں آتا, اور جب وہ اپوزیشن میں جاتے ہیں, جب رگڑا کاٹتے ہیں, تو پھر کہتے ہیں کہ بڑا برا ہے, ٹھیک ہونا چاہیے. لیکن اس کو نہ کوئی ٹھیک کرنا چاہتا ہے, نہ ہی اس کو کوئی ختم کرنا چاہتا ہے, کیونکہ سارے اپنے اپنے طور کے اوپر اس کو استعمال کرتے ہیں. اور جو وسائل استعمال کرتا ہے, میں آپ کو بتاؤں, 1 سال میں پہلے 4 ارب ہوتا تھا بجٹ اس کا, پھر 5 ارب ہوا, اور اب جو ہے وہ اس کا 6 ارب روپے بجٹ ہے, اور ریکوری ان کی 1 ارب بھی نہیں ہوتی. اور اتنا میسو لیول کے اوپر ان کے شاہانہ سٹائلز ہیں. ایک مقروض ملک کا 6 ارب روپیہ صرف سیاستدانوں کی آپس کی چپکلش میں چلا جاتا ہے, اس کا کوئی حاصل وصول نہیں ہوتا. انور صاحب, نیب ٹھیک ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا؟ مریض لا علاج ہے. اس ساری گفتگو کے دوران میں سوچ رہا تھا کہ ہمیں اس مائنڈ سیٹ کو درست کرنے کی ضرورت ہے, اور سوچنے کی ضرورت ہے ان پولیٹیشینز کو, کہ جب وہ گورنمنٹ میں ہوتے ہیں تو وہ اپنے جو اپوننٹ ہوتے ہیں ان کے لیے اس ادارے کو استعمال کرتے ہیں, پھر جب وہ گورنمنٹ میں آتے ہیں تو وہ ان کو استعمال کرتے ہیں. اب انہیں سوچنا ہوگا کہ ان کو استعمال کون کرواتا ہے. آپ کو یاد ہوگا, ان کو آپ اپنی اس روش کو دور کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہ حقیقی معنوں میں اداروں کو ڈی پولیٹیسائز کرنا چاہتے ہیں, اور یہ چاہتے ہیں کہ کوئی پولیٹیکل ادارہ سیاسی انتقام نہ لے, تو پھر ان اداروں کو بہتر کرنا ہوگا. یہ صرف نیب کی بات نہیں ہے, آپ اس کو ایف آئی اے کو دیکھ لیجئے, آپ پولیس کو دیکھ لیجئے, آپ ایف بی آر کو دیکھ لیجئے. دیکھیں نا, آپ ہم نیب کو لے کر بیٹھے ہیں, کیا ایف بی آر ایسا نہیں کرتا, کیا ایف آئی اے ایسا نہیں کرتا,
क्या पुलिस ऐसा नहीं करती? ये सारे डीपोलिटिसाइज करने होंगे, तब आपका निजाम बेहतर होगा। अदरवाइज आप वो तो नहीं हो सकता, कोई दूसरी बात है। देखना हमें कोशिश तो करनी चाहिए। हमें चले नहीं बेहतर हो सकता, उसका इजहार करना चाहिए। हमें अपना हिस्से का जो किरदार है वो अदा करने की जरूरत है। हमें बताना चाहिए कि अगर आप इस तरह नहीं करेंगे तो फिर यही सियासतदान कभी जेल में होंगे, कभी रेल में होंगे, और आप देखें कभी कोई बाहर होगा, कभी अंदर होगा। 2018 की बात देखिए, ये वाकई बड़ा संजीदा मामला है कि यही बानी पीटीआई थे कि जो कहते थे कि मैं चोरों को पकड़ूंगा, एसी बंद करूंगा, ये करूंगा। उन्होंने तरक्की की तरफ कोई, डेवलपमेंट की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी, अपने जो सियासी मुखालफिन थे उनकी तरफ बात की। लेकिन सलमा, अब आपको याद है, अब वो देखे जेल में है, और जो जेल में थे वो अब गवर्नमेंट में है। अब वो कहते हैं कि हमने जनाब अपने जो उनके केसेस हैं उनका स्पीडी ट्रायल करेंगे। अनफॉर्चुनेटली मैं किसी की बात नहीं करता। आप देखें ना, इलेक्शन से पहले जो आपने पॉलिटिकल डिसीजंस दिए उसका क्या आउटकम निकला। मुल्क को देखना होगा ना आपने। इसी तरह अगर आप माजी में चले जाएं तो हमने देखा कि नवाज शरीफ को याद होगा, आपको नैब के वही हुकाम थे। आमिर, तुम्हें याद होगा कि यार कैसे वो जाके कहा करते थे इसी बुनियाद पर इन्हें। और फिर आपको याद होगा जब उनके हालात और वक्त बदला, फिर वही नैब के अफसरान जाके कहा करते थे जज साहब हमने इसको ट्रायल नहीं करना, हमारे पास एविडेंस नहीं है। फिर वक्त कहाँ गया, इस वक्त का क्या बना, अरबों रुपए का क्या बना, मुझे बताएं, इसका कौन जवाब देगा? ये पॉलिटिशियंस का अपना कसूर है कि जब वो हुकूमत में आते हैं तो अपने सियासी मुखालिफ को रगड़ा देने के लिए इदारों का इस्तेमाल करते हैं, फिर जब खुद रगड़ा उन पर आता है फिर वो उस वक्त शोर मचाते हैं। लिहाजा इस निजाम को दुरुस्त करने की जरूरत है। अच्छा, जब कोई दुरुस्त करने की कोशिश करता है, आपको याद होगा पुलिस ऑर्डर 2002 आया था, लाया कौन था? एक फौजी हुकूमत। तो फौजी हुकूमत कोशिश करती है दुरुस्त करने की, हम खुद नहीं कोशिश। लेकिन सिविलियंस मेरा ख्याल है कि वो एक डिफरेंट माइंडसेट होता है। हर वक्त की जो गवर्नमेंट होती है, जितनी हुकूमतें आती रही उसमें आप फौजी हुकूमतें भी शामिल कर लें तो उसमें मुख्तलिफ फैसले हुए जिनके कॉन्सिक्वेंसेज मुख्तलिफ रहे, लेकिन जो पॉलिसियों का तसलसल था वो हम नहीं देख पाए। अभी इवन जो आपको याद होगा, सॉरी आपकी बात कर रहा हूँ, जनरल मुशर्रफ के पहले 2 साल बड़ा ठीक रहा ये नैब का दौरा। डॉक्टर साहब अगर आप मेरी तहसील करें, ऐसे ही था जी, 2 साल उसने बड़ा अच्छा काम किया। उसके बाद सब फिर पॉलिटिशियंस आए, फिर उन्होंने अपने तरीके, जहां पॉलिटिशियंस है वहां नैब आजाद नहीं हो सकता। एनबीसी कुछ कह रहे हैं, वो शोकेस था 2 साल वाला कि ये हमारी दुकान है और पकवान जो पकेगा वो बात पकेगा। मैं अर्ज कर रहा था, आमिर बहुत सही बात कह रहे थे कि माइंडसेट बदलना चाहिए सबका, मतलब बिल्कुल एक सही हिसाब होना चाहिए। जस्टिस जावेद इकबाल ने क्या कहा था कि मैं अब एहतसाब शुरू करूंगा तो तूफान आ जाएगा। उसके बाद तूफान आ गया था। बिल्कुल उसके सही बाद कह रहे जावेद हैं। इकबाल साहब के साथ जो हुआ वो आपको पता है क्या हुआ उनके साथ। तो हमारे ये मसाइल भी हैं, हमारे ब्लैकमेलिंग, काला धंधा, काला माल और काली मंडी, ये आम बात है। इसको नैब शैब के बस की नहीं है। ये पूरे सिस्टम को तब्दील करने की जरूरत है। डॉक्टर साहब को तो बड़ा काम है, डॉक्टर फारूक सलीम साहब का बड़ा काम है इसके ऊपर। उनको तो ऑन टिप्स पता है कि हम कहाँ कमजोर हैं, कहाँ हमें तपेदिक है, कहाँ हमें कैंसर है, कहाँ हमें लकवा मार गया है, सब कुछ पता है। हम एक मफलूज लोग हैं। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब को हमारी सारी बीमारियों को फिर बेग साहब फिर लाश ही रह गई है बाकी। अब अभी सांस बाकी है। अभी एहसास बाकी। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं। ये टूर्स कॉर्पोरेशन की बात करते हैं जिनमें शायद एहसास नहीं रहा। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। अभी कुछ ही दिनों पहले अनाउंसमेंट हुई थी कि यूटिलिटी स्टोर्स के लिए रमजान पैकेज अनाउंस किया गया है। 7 अरब 49 करोड़ रुपए का, चंद अशया करोड़ नोट सस्ती मिलेंगी। लेकिन उससे पहले ये खबरें आनी शुरू हो गई कि यूटिलिटी स्टोर्स पर जितनी भी चीजें मौजूद हैं वो महंगे दामों फरोख्त की जा रही हैं, और थोड़ा बहुत नहीं बहुत ज्यादा फर्क है। यानी 20 किलो आटे का थैला 48 रुपए महंगा है। सेला चावल आम मार्केट से 53 रुपए महंगे मिल रहे हैं, तकरीबन 54 रुपए। सफेद चने जो है वो आम मार्केट की निस्बत 13 रुपए महंगे हैं। चीनी आम मार्केट से 9 रुपए महंगे। तो अगर महंगी चीजें बिक रही हैं तो हम जैसे सार्फिन को तो नुकसान हो रहा है, या गरीब आदमी जो जाता है यूटिलिटी स्टोर पे सब्सिडी के लिए वो तो नुकसान उठा रहा है। 1971 में ये कॉर्पोरेशन बनी थी। डॉक्टर साहब, ये कॉर्पोरेशन अवाम को कितने में पड़ रही है? देखिए, इस साल का खर्चा अगर आपको बता दूं तो 35 अरब रुपया तो बजट में इसको एलोकेट किया गया। 35 10 से 11 अरब सालाना नुकसान कर देते हैं। कोविड के दौरान एक रिपोर्ट आई थी, उसमें 5 अरब की करप्शन थी। तो आप सोचिए कि 3.5 करोड़ तो खानदान रहते हैं इस मुल्क के अंदर, और अगर 35 अरब रुपया आपने देना है सिर्फ यूटिलिटी स्टोर वालों को, तो इससे बेहतर है कि 1000-2000 का चेक काटें और हर पाकिस्तानी खानदान को दे दें। वो खुद ही अपनी चीजें खरीद लिया करेगा। बंद कर दें जो 35 अरब रुपए के आपने बजट देने, या कुछ सीख लें। जैसे CSD का जो स्टोर चलता है उसमें एक तो हर चीज आपको मार्केट से कुछ सस्ते दामों मिलती है, कोई चीज नाकिस नजर नहीं आती उसके अंदर। वो क्या काम ऐसा करते हैं कि जो हम नहीं कर सकते?
कुछ सीख लें उनसे। बिल्कुल ठीक है, हमें कोई मॉडल अडॉप्ट कर लेना चाहिए अगर हमारे अंदर अपने मुल्क के कैपेबिलिटी अंदर नहीं है है, वो मॉडल। मुल्क के अंदर मौजूद है। आमिर सईद अब्बासी साहब, यूटिलिटी स्टोर्स पर महंगी चीजें मिलना ये पहले भी होता होगा, ज्यादा कंपैरिजन नहीं होता होगा। अच्छा, फिर गैर मयारी चीजें मिलती हैं, आप आटा लें मार्केट से या यूटिलिटी स्टोर से, आपको 2 नंबर चीज यूटिलिटी स्टोर पे मिलेगी। मेरा तो ये ख्याल है कि सरकार का ये काम ही नहीं है कि वो इस तरह के कारोबार करे जहाँ पर चीज़ों की खरीदो फरोख्त और इतने माइनर लेवल के ऊपर कि वहाँ पे दाल चीनी आटा। बिल्कुल अच्छी बात है कि आप गरीब को सब्सिडी दें, गरीब के लिए कोई ऐसा प्रोसेस बनाएं कि जो टारगेटेड सब्सिडी हो, जो सिर्फ गरीब को जाए। यहाँ से अमीर भी वही उसी रेट्स के ऊपर ले रहा है, गरीब भी उसी रेट के ऊपर ले रहा है। लिहाजा एक तो सबसे जो बुनियादी बात है कि सरकार को इस तरह के बिजनेसेस में तो जाना ही नहीं चाहिए। फिर उसमें इतनी मिसमैनेजमेंट्स होती हैं, इतने लॉसेस होते हैं कि वो असल जो फ़ायदा गरीब को पहुंचाने का मकसद है वो तो हल ही नहीं हो सकता। लिहाजा इस तरह के जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनको फौरी बंद होना चाहिए। उनको ना तो सरकार को इस तरह के बिजनेसेस में जाना चाहिए, ना मॉडल्स पे जाना चाहिए, और सिर्फ टारगेटेड करके सिर्फ जिस तरह बेनिफिट इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, आपको पता है कि दुनिया का बेहतरीन प्रोग्राम है। बिल्कुल टारगेटेड लेवल के ऊपर सर्वेज होते हैं, वहां से पता चलता है कि कितने लोग हैं जो हकदार हैं इस तरह की टारगेटेड सब्सिडी। तो लिहाजा मेरा तो ये ख्याल है कि ये बिल्कुल जो पूरा मॉडल भी है ये तो चलने के काबिल ही नहीं है। जहां जहां पर इस तरह के कारोबार सरकार कर रही है वहां पे लॉसेज ही हैं और वहां पर खराबी है। बिल्कुल ठीक है। अनवर रज़ा साहब, गवर्नमेंट क्या कर रही है अवाम के साथ? देखिए सलमा, जो सब्सिडी के नाम पर आवाम को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, मुझे याद आ रहा है यूटिलिटी स्टोर पर आपने वो ट्रेडर्स जो आपको कमीशन देंगे, आप उनको कॉन्ट्रैक्ट देते हैं और वो फिर आपको नाकिस मटेरियल जो है वो प्रोवाइड करते हैं। और उसमें होता क्या है, आवाम की सब्सिडी के नाम पर जो ट्रेडर्स और जो बाकी वहाँ पर सप्लाई करते हैं माल, आप वो पैसे कमा जाते हैं और जो ब्यूरोक्रेसी बैठी होती है वो पैसे खा जाती है। वो नाकिस मटेरियल भी देते हैं और जो सारा कहा जाता है कि जी हम गरीबों को सब्सिडी देते हैं, वो गरीबों को सब्सिडी नहीं मिलती। फिर आप देखें उनका स्टैंडर्ड क्या होता है। दूसरी बात आपने खुद बताई कि उनकी कीमतें आम मार्केट से ज्यादा हैं। तो मुझे बताइए कि गरीब आवाम को क्या सब्सिडी मिलेगी? वो उससे बेहतर नहीं आम मार्केट से दूर से जाके कहीं अपना सौदा सलफ खरीद ले, अदरवाइज उसको इतनी दूर से आकर यानी इन स्टोर का कोई फायदा नहीं है। जब आवाम को फायदे नहीं हो रहा, नासिर चुगताई साहब, अगर स्टोर्स पे चीजें महंगी भी मिल रही हैं, हम 35 अरब रुपए सालाना उस पे झोंक रहे हैं और फायदा भी कुछ नहीं हो रहा, डोंट यू थिंक कि ये यूटिलिटी स्टोर्स को बंद कर देना चाहिए? हाँ, बंद भी कर सकते हैं आप इनको, बल्कि निष्कारी कर सकते हैं इसकी आप। अब मेरे घर में जो सामान आता है, ग्रोसरी वगैरह आती है, वो एक प्राइवेट स्टोर है, अब चेन ऑफ प्राइवेट स्टोर्स है वो, और वहां पर मार्केट से 3-4 रुपए कम किलो चीज मिलती है और अच्छी साफ सुथरी चीज मिलती है। अगर इस तरह हो सके यहाँ पर तो बेहतर है। लेकिन ये जो डायनामिक है कि यूटिलिटी स्टोर पर कीमतें मार्केट से ज्यादा, तो बहुत हौलनाक चीज है, ये बहुत खतरनाक है। अगर ऐसा है तो वाकई बंद कर दें इसको, ताला शाला डालें, पैसे बचाएं और बेनजीर इनकम प्रोग्राम में डाल के आवाम तक पहुंचा दें, गरीबों तक पहुंचा दें। और ये मतलब लेकिन नासिर चुगताई साहब, जो भी नई गवर्नमेंट आती है वो प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाने से भी डरती है, इदारों को बंद करने से भी डरती है कि फिर एम्प्लॉयज का प्रोटेस्ट शुरू हो जाता है। उस सूरत में प्लान बी या ऑप्शन बी क्या हो सकता है? नहीं, मेरा ख्याल है अब जो बात चल रही थी पिछले दिनों, वो तो ये थी कोई बेरोजगार नहीं होगा और निष्कारी हो जाएगी कई चीजों की, लेकिन अभी तक यकीन किसी को नहीं आ रहा है इस पर। तो ये बड़ा मसला है कि हमने इतनी भर्ती कर ली है, लोग इतने भर्ती कर लिए रोज रोज से ज्यादा। मतलब अगर पीआईए की मिसाल ले लें आप, तो वहाँ पर प्लेन कितने लोग हैं वो चेक कर लें, और स्टैंडर्ड क्या है, आलमी स्टैंडर्ड क्या है वो चेक कर लें, तो अंदाजा हो जाएगा कि हमने कहाँ शाह खर्ची की है, किस तरह की है। तो ये सब कुछ देखने वाली बातें, और ये एक दिन में नहीं हो जाएगा, एक लंबा प्रोसेस चाहिए इसके लिए। बिल्कुल ठीक है, इसके लिए लंबा प्रोसेस चाहिए, वक्त चाहिए, पॉलिटिकल विल भी चाहिए, और फिर कौम को भी जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा। जिन इदारों पर इस तरह के इदारे जो आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए बनाए गए हैं, अगर रिलीफ नहीं मिल रहा, क्यों नहीं बॉयकॉट करते, क्यों यूटिलिटी स्टोर से फिर से शॉपिंग करने के लिए जाते हैं जब आपको हकीकत पता है कि वहाँ पे आपको चीज़ महंगी मिलेगी? तो मेरा ख्याल है कि हमें भी थोड़ा सा जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा। पब्लिक ओपिनियन का वक्त खत्म हुआ, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।